आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़ एक जैसे ख़बरनामा। किसानों की नाज़रीन, ख़ास खबरों की सुर्खियाँ। जम्मू और कश्मीर में ज़मीनी जमहूरियत को मजबूत करना तरजीह होगी। हज बंदी के बाद जम्मू कश्मीर में इंतखाबात होंगे, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। जम्मू कश्मीर रियासत से मुताल्लिक़ कुल जमाती इजलास ख़त्म। रियासत की बहाली और इंतखाबात का मुतालबा अहम मुद्दा रहा है। नाज़रीन, कोरोना टीकाकारी मुहिम के तहत 30 करोड़ से ज़्यादा टीके दिए जा चुके हैं। अंदरून मुल्क की खबरें तफसीलात से। नाज़रीन, रियासत जम्मू कश्मीर में ज़मीनी जमहूरियत को मजबूत करना तरजीह। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा है कि जम्मू कश्मीर में जमहूरियत को मुस्तहब करना मरकज़ी हुकूमत की तरजीह होगी। मिस्टर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज यहाँ अपनी रिहाइश गाह पर जम्मू कश्मीर की सियासी पार्टियों की कुल जमाती मीटिंग के बाद ये इज़हार ख्याल किया है। तकरीबन 3.5 घंटे तक चलने वाली इस मीटिंग के बाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने सिलसिलेवार ट्वीट करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर के रहनुमाओं के साथ आज की मीटिंग ऐसे तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर जम्मू कश्मीर के तय की जाने वाली कोशिशों की सिमत में अहम कदम है, जिसमें 4 रुखी तरक्की पर जोर दिया गया है। एक दीगर ट्वीट में इन्होंने कहा है कि जम्मू कश्मीर में ज़मीनी जमहूरियत को मजबूत करना जमहूरी तरजीह होगी। इन्होंने कहा है कि जम्मू कश्मीर में डिलिमिटेशन का अमल तेज़ होना चाहिए ताकि इंतखाबात हो सके और जम्मू कश्मीर को मुंतखब हुकूमत मिले जो वहाँ की तरक्की की राह पर मजबूती से आगे बढ़े। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारी जमहूरियत की सबसे बड़ी ताकत बैठकर तबादला ख्याल करना है। मैंने तमाम रहनुमाओं को बताया कि ये लोग ही हैं बिलखुसूस नौजवान जिन्होंने जम्मू कश्मीर को सियासी क़यादत देना है और ये यकीनी बनाना है कि इनकी उम्मीद पूरी हो सके। नाज़रीन, मीटिंग में कांग्रेस के सीनियर रहनुमा गुलाम नबी आज़ाद, नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा महबूबा मुफ्ती, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के अल्ताफ़ बुखारी, बीजेपी के चमन लाल और जम्मू कश्मीर के दीगर सियासी पार्टियों के रहनुमा शामिल रहे। जम्मू कश्मीर में सियासी लिहाज से बेहद अहम मीटिंग में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के अलावा मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह, वज़ीर आज़म के दफ्तर में वज़ीर ममलकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह, वज़ीर आज़म के चीफ एडवाइज़र कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल, मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़े के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और कई दीगर सीनियर अफसरान ने इस मीटिंग में हिस्सा लिया। जम्मू कश्मीर में हदबंदी के बाद जम्मू कश्मीर में इंतखाबात होंगे। नाज़रीन, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज वाज़ेह किया कि जम्मू कश्मीर असम्बली हल्कों की हदबंदी का अमल मुकम्मल होने के बाद वहाँ इंतखाबात मुनक़िद किए जाएंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने यह इत्तला यहाँ सियासी जमातों के साथ जम्मू कश्मीर के सियासी मुस्तक़बिल के बारे में तबादला ख्याल करने के लिए आज यहाँ बुलाए गए एक कुल जमाती इजलास में दी। तकरीबन 3.5 घंटे तक चली इस मीटिंग के बाद जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के अल्ताफ़ बुखारी ने सहाफ़ियों को बताया कि ये बातचीत इंतहाई खुशगवार माहौल में हुई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने तमाम रहनुमाओं से सब्र से हमारे मामलात सुने। इन्होंने कहा कि हदबंदी का अमल ख़त्म होने के बाद इंतखाबात का आगाज़ होगा। इजलास में कांग्रेस के सीनियर रहनुमा गुलाम नबी आज़ाद, नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला और फारूक और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा महबूबा मुफ्ती, बीजेपी के चमन लाल और जम्मू कश्मीर के दीगर सियासी रहनुमाओं के कायदीन, सियासी जमातों के कायदीन ने शिरकत की। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के अलावा वज़ीर दाखिला अमित शाह, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह
و دیگر عہدیدار اس اجلاس میں شریک رہے۔ واضح رہے کہ ناظرین، جموں کشمیر کا 5 اگست 2019 کو ریاست کا درجہ ختم کیے جانے کے بعد اس کو 2 مرکزی خطوں میں تقسیم کیے جانے کے بعد مرکز کی طرف سے پہلی بار وہاں کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات چیت کی پیشکش کی گئی ہے۔ دوسری طرف کشمیری پنڈتوں کی تنظیم نے اجلاس میں ان کی عدم دعوت کی مخالفت کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک اہم پہلو ہے اور اس کی بھی سنی جانی چاہیے، تاہم اس اجلاس کے لیے کوئی سرکاری ایجنڈا طے نہیں کیا گیا تھا۔ دری اثنا اجلاس کے پیش نظر مرکزی خطے میں ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے اور پورے خطے میں سیکورٹی انتظامات کے ساتھ ساتھ نگرانی بھی جاری رکھی جا رہی ہے۔ جموں کشمیر ریاست سے متعلق کل جماعتی اجلاس ختم، ریاست کی بحالی اور انتخابات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ جموں کشمیر کے سیاسی مستقبل پر وہاں کے سیاسی پارٹیوں کے ساتھ تبادلہ خیال کرنے کے لیے وزیر اعظم نریندر مودی کی طرف سے طلب کردہ کل جماعتی میٹنگ 3.5 گھنٹے سے زیادہ چلی، جس میں بیشتر شرکاء نے ریاست کی بحالی کی بات کی ہے اور وزیر اعظم نریندر مودی نے کشمیری رہنما کو ہر طرح کے تعاون کا دہانی کرائی ہے۔ سینئر کانگریس کے لیڈر غلام نبی آزاد، نیشنل کانفرنس کے رہنما فاروق عبداللہ اور عمر فاروق، پیپل ڈیموکریٹک پارٹی کے رہنما محبوبہ مفتی، بھارتیہ جنتا پارٹی کے چمندار اور جموں کشمیر سے تعلق رکھنے والے دیگر سیاسی پارٹیوں کے قائدین اور وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر منعقد ہونے والے اس اہم اجلاس میں شریک رہے۔ ناظرین، اس میٹنگ کو حکومت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ حد بندی کے بعد انتخابات منعقد کیے جائیں گے۔ واضح رہے کہ 5 اگست 2019 کو جموں کشمیر کا ریاستی درجہ ختم کیے جانے اور اس کو مرکز کے زیر انتظام 2 علاقوں میں تقسیم کرنے کے بعد مرکزی حکومت کی وہاں کی سیاسی پارٹیوں کے ساتھ پہلی بار اہم بات چیت ہوئی ہے۔ ناظرین، اندرون ملک میں عالمی وبا کورونا وائرس کا خطرہ ابھی بھی جاری ہے۔ تیسری لہر کو خطرناک بتایا جا رہا ہے۔ وہیں پر ناظرین، کورونا ٹیکہ کاری کی مہم اندرون ملک میں 30 کروڑ سے زیادہ تک پہنچ چکی ہے۔ ناظرین، ہندوستان میں کووڈ-19 ٹیکہ کاری مہم کے تحت دیے جا چکے ٹیکوں کی ڈوز کی تعداد 30 کروڑ سے زیادہ ہو گئی ہے، جس کے ساتھ ملک نے ایک تاریخی کامیابی حاصل کر لی ہے۔ ایک عارضی رپورٹ کے مطابق جمعرات کی صبح 7 بجے تک 40,45,516 سیشنوں میں ملک میں کووڈ-19 کے ٹیکوں کی کل ملا کر 30,16,26,023 کروڑ اور خوراک دی جا چکی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کووڈ ٹیکے کی 64,49,599 خوراک دی گئی۔ کووڈ-19 ٹیکہ کاری کو سب کے لیے دستیاب کرانے کا نیا مرحلہ 21 جون 2021 کو شروع ہوا۔ مرکزی حکومت پورے ملک میں ٹیکہ کاری کی رفتار اور گنجائش میں اضافے کے لیے پرعزم ہے۔ وزارت صحت کے مطابق ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 54,059 نئے معاملے درج کیے گئے ہیں۔ مسلسل 17ویں دن ملک میں کووڈ-19 کے معاملات کی تعداد 1 لاکھ سے کم درج کی گئی ہے۔ یہ مرکز اور ریاستوں، مرکز کے زیر انتظام ریاستوں کے تعاون سے کی جا رہی ہے مسلسل کوششوں کا نتیجہ رہی ہے۔ جیو ہندوستان میں سب سے پہلے 5G لانچ کرے گا۔ ناظرین، ملک کی سب سے بڑی کمپنی ریلائنس انڈسٹری کی 44ویں سالانہ عام اجلاس کے دوران چیئرمین مکیش امبانی نے آج امید کا اظہار کیا کہ ملک میں 5G کا آغاز ریلائنس جیو ہی کرے گا۔ ریلائنس جیو نے جدید اسٹینڈ آلون 5G کو ترقی دینے میں زبردست سبقت حاصل کر لی ہے، جو وائرلیس براڈ بینڈ کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ مسٹر امبانی نے بتایا کہ 5G ٹیسٹنگ کے دوران جیو نے کامیاب 1 Gbps سے زیادہ کی اسپیڈ پائی ہے۔ حال ہی میں 5G کی ٹیسٹنگ شروع کرنے کے لیے ضروری اسپیکٹرم کمپنیوں کو جاری کیا گیا تھا، جو دہلی، ممبئی سمیت کئی شہروں میں 5G ٹیکنالوجی کی ٹیسٹنگ کر رہا ہے۔ مسٹر امبانی نے بتایا کہ پورے ملک میں پہلے ڈیٹا سینٹروں پر 5G اسٹینڈ
आलोन नेटवर्क को इंस्टॉल कर दिया गया है और रिलायंस जियो को मजबूत नेटवर्क आर्किटेक्चर की वजह से 4G से 5G में आसानी से अपग्रेडेशन किया जा सकता है। आत्मनिर्भर भारत का जिक्र करते हुए मिस्टर अंबानी ने कहा है कि एंड-टू-एंड 5G इकोसिस्टम तैयार करने के लिए हमने अपनी आलमी शराकतदारों के साथ 5G आलात का मुकम्मल सिलसिला डेवलप कर रहे हैं। हेल्थ केयर, तालीम, एंटरटेनमेंट, रिटेल और माशियत के लिए जियो बेहतरीन एप्लीकेशन तैयार करेगा। इसकी मिसाल है जदीद 5G कनेक्टेड एम्बुलेंस जो सर HN रिलायंस फाउंडेशन अस्पताल के साथ मिलकर रिलायंस जियो तैयार कर रहा है। जियो इंडिया को 5G डेवलपमेंट और एक्सपोर्ट का एक आलमी मरकज बनाने के लिए कोशिश करेगा। एक बार जब जियो का 5G सॉल्यूशन हिंदुस्तान की इस सतह पर कामयाब हो जाएगा तो इसकी पूरी दुनिया के दिगर मुल्कों में एक्सपोर्ट के इम्कानात पैदा होंगे। अमेरिका फौजियों का इनखला, रूस ने अफगानिस्तान में खाना जंगी का खदशा जाहिर किया है। रूस के वजीर दिफा सरगेई शोइगु ने अफगानिस्तान में पायदार अमन के लिए ईरान और पाकिस्तान के किरदार को अहमियत देते हुए खबरदार किया है कि अमेरिकी फौजियों के इनखला के बाद खित्ते में खाना जंगी शुरू हो सकती है। रूस खबररसां इदारे RIA के मुताबिक इंटरनेशनल सिक्योरिटी के हवाले से 9वीं मास्को कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि ईरान और पाकिस्तान की हिमायत के बगैर अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम का हुसूल मुमकिन नहीं होगा। वजीर दिफा ने कहा कि अफगानिस्तान की बिगड़ती हुई सियासी सूरत हाल से निमटने के लिए पड़ोसियों और बैनुल-अक़वामी इदारों की खुसूसी तवज्जो दरकार होगी, तभी अफगानिस्तान में अमन कायम हो सकेगा। इसराइल खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम को मंजूर करे। ओमानी वज़ीर ख़ारजा अमन अमल के हवाले से ओमान की पॉलिसी गैर मुतज़लज़ल है। नाज़रीन, सल्तनत ओमान के वज़ीर ख़ारजा बदर अल अबू सईदी ने अपने इसराइली हम मनसब से कहा है कि बेहतर होगा कि नई इसराइली हुकूमत खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम और मशरिक़ी अल-कुद्स को इसका दारुल हुकूमत बनाने वाले अरबों के अमन इक़दाम को मंजूर कर ले। इस हवाले से गैर मामूली इक़दामात करे। ओमानी खबर रसां इदारे के मुताबिक बदर अल-अबू सईदी ने कहा है कि इस अमल के हवाले से सल्तनत ओमान की पॉलिसी गैर मुतज़लज़ल है। ओमानी खबर रसां इदारे का कहना है कि इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने जुमेरात को अल-अबू सईदी से टेलीफोनिक रब्ता किया था। इसराइल में नई हुकूमत की तश्कील के बाद नए इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने अपनी वज़ारत का ख़लमदान संभालने के बाद इसी मुनासिबत से अल-अबू सईदी से रब्ता किया है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा के बरतानवी, जर्मन और ओमानी हम मनसबों से राब्ते। सऊदी अरब और बरतानिया के दोस्ताना ताल्लुक़ात हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने जुमेरात को बरतानवी और जर्मन वज़राए ख़ारजा से टेलीफोनिक रब्ता किया, जबकि शहज़ादा फैसल बिन फरहान से ओमानी वज़ीर ख़ारजा ने फ़ोन करके रब्ता कायम किया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने अपने बरतानवी हम मनसब डोमिनिक ज़ेब से टेलीफोनिक रब्ता किया। इन्होंने सऊदी अरब और बरतानिया के दोस्ताना ताल्लुक़ात और मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन की नई जहतों पर तबादला ख्याल किया है। सऊदी खबर रसां इदारे SPA के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने बरतानवी वज़ीर ख़ारजा के साथ बाहमी दिलचस्पी के इलाक़ाई व बैनुल-अक़वामी मसाइल और ख़ित्ते के हालात हाज़िरा पर गुफ्तगू शुनीद की है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने जर्मन हम मनसब हिको मैस को भी टेलीफोन किया। इन्होंने जर्मनी और सऊदी अरब के दोस्ताना ताल्लुक़ात को मुख्तलिफ शोबों में मज़ीद मजबूत बनाने की तदाबीर के अलावा इलाक़ाई व आलमी हालात हाज़िरा और ख़ित्ते के उमूर पर तबादला ख्याल किया है। SPA के मुताबिक ओमानी वज़ीर ख़ारजा बदर बिन अहमद बिन हमूद अल-अबू सईदी ने शहज़ादा फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक रब्ता करके सऊदी अरब और सल्तनत ओमान के
برادرانہ تعلقات، علاقائی و عالمی حالات حاضرہ اور باہمی دلچسپی کے متعدد امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ بلوچستان سبی میں شدت پسندوں کے حملے میں 5 یفسی اہلکار ہلاک ہوئے ہیں۔ یفسی اہلکار گشت میں مصروف تھے جب گھات لگائے نامعلوم حملے والوں نے ان پر اندھادھند فائرنگ کر دی۔ بلوچستان کے ضلع سبی میں نامعلوم شدت پسندوں کے ایک حملے میں یفسی کے 5 اہلکار ہلاک ہو گئے ہیں۔ سبی کے ضلع انتظامیہ کے ایک سینئر عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ فرنٹیئر کور بلوچستان 150 ونگ کے اہلکاروں کو جمعرات کی شام سے تقریباً 70 کلومیٹر دور سبی اور ہرنائی کے درمیانی پہاڑی اور غیر آباد علاقے سانگان میں نشانہ بنایا گیا ہے۔ یفسی اہلکار گشت میں مصروف سے جب گھات لگائے نامعلوم حملے آوروں نے ان پر اندھادھند فائرنگ کی، جس میں 4 اہلکار موقع پر ہی ہلاک ہوئے جبکہ 5واں زخمی ہوا ہے۔ زخمی اہلکار نے بھی بعد ازاں دم توڑ دیا۔ مرنے والے اہلکاروں میں حوالدار ظفر، لانس نائک بشیر، لانس نائک ہدایت، لانس نائک ناصر اور سپاہی نور اللہ شامل ہیں۔ لاشیں قریبی یفسی ونگ ہیڈ کوارٹر منتقل کر دی گئی ہیں۔ سانگان اور بابرکت سے یفسی کی اضافی نفری نے موقع پر پہنچ کر فرار ہونے والے حملے والوں کی تلاش شروع کر دی ہے۔ اس حملے کی ذمہ داری اب تک کسی تنظیم نے قبول نہیں کی ہے، تاہم اس علاقے میں اس سے پہلے بھی یفسی پر متعدد بار حملے ہو چکے ہیں۔ ان حملوں کی ذمہ داری علیحدگی پسند مسلح تنظیم بلوچ لبریشن آرمی قبول کرتی رہی ہے۔ ادھر بلوچستان کے جنوب مغربی علاقے تربت میں بھی بازار کے قریب یفسی کی چوکی پر نامعلوم افراد نے دستی بم پھینکا جو دھماکے سے پھٹ گیا، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ خیال رہے کہ حالیہ ایام میں کوئٹہ اور اس کے اطراف کی پہاڑی علاقوں، بولان، سبی اور افغانستان اور ایران کی سرحد سے ملحقہ علاقوں میں یفسی پر حملوں میں شدت دیکھی گئی ہے۔ مئی سے اب تک متعدد حملوں میں 30 سے زائد یفسی اہلکار ہلاک ہو چکے ہیں۔ انخلا سے پہلے افغان مترجمین کو محفوظ مقام پر منتقل کیا جائے گا۔ امریکہ غیر ملکی فوج کے ساتھ کام کرنے والے افغانوں کو طالبان کی جانب سے انتخابی حملوں کا خطرہ لاحق ہے۔ امریکی حکومت کے ایک عہدیدار نے کہا ہے کہ افغانستان سے امریکی فوج کا انخلا مکمل ہونے سے پہلے غیر محفوظ افغان مترجمین کے گروپ کو ملک سے باہر محفوظ مقام پر پہنچا دیا جائے گا، جہاں سے وہ امریکی ویزا لینے کا عمل مکمل کر سکیں گے۔ خبر رساں ادارے رویٹر کے مطابق امریکی عہدیدار نے جمعرات کے روز کہا کہ مترجمین کے اس گروپ میں شامل تمام افراد افغان شہری ہیں جنہوں نے ویزا حاصل کرنے کا عمل پہلے سے ہی شروع کیا ہوا تھا، تاہم عہدیدار نے اس حوالے سے معلومات فراہم نہیں کی کہ ان مترجمین کو کس محفوظ مقام پر پہنچایا جائے گا۔ عہدیدار کا کہنا تھا کہ ضرورت پڑنے پر مزید افراد کو محفوظ مقام پر پہنچانے اور منتقلی کے حوالے سے مزید آپشنز پر غور کیا جا سکتا ہے۔ صدر جو بائیڈن کی حکومت کے اس فیصلے سے افغانستان میں بحران کی کیفیت پیدا ہونے کا خطرہ ہے۔ افغانی صدر اشرف غنی کی صدر جو بائیڈن سے ملاقات جمعے کے روز وائٹ ہاؤس میں متوقع ہے، جس سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی کہ امریکی انخلا کے باوجود دونوں ممالک کے درمیان تعلقات موجود ہیں۔ اشرف غنی اور جو بائیڈن کے درمیان ملاقات ایسے موقع پر ہو رہی ہے جب طالبان ملک کے مختلف حصوں پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں، جس سے امریکی کانگریس میں افغان مترجمین کی حفاظت کے حوالے سے خدشات میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ امریکی فوج کے ساتھ کام کرنے والے افغان مترجمین کو طالبان کی جانب سے انتظامی حملوں کے خطرے کا سامنا ہے۔ امریکی فوج کا افغانستان سے انخلا کا عمل آئندہ چند ہفتوں میں مکمل ہونے کی امید کی جا رہی ہے۔